क्या हैसियत है? ये क्या बात कर रहे हैं दूसरे लोगों को ये इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करने की, इनकी क्या हैसियत है? इस वक्त दुनिया रिकॉग्नाइज कर रही है, पाकिस्तान के अंदर हर पॉलिसी मेकर थिंकर एक रेड बेल अलार्म बेल्स बज रही हैं कि इंडिया हमारे पानी बंद करके डैम बना रहा है, और हम यूनाइटेड नेशंस तक चले गए हैं कि इलीगल डैम्स बने हुए हैं। इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, कौन से थिंकर हैं भाई, खुदा से डरे हैं। और अगर यहाँ पर बात हो रही है, ऐसा कोई थिंकर नहीं है पाकिस्तान में जिसने रेड बेल बजाई हो। अगर है तो नाम नहीं, ये आप इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे आप लोगों को डिसइंफॉर्म कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं। पाकिस्तान आगे इतना नुकसान हो चुका है। गज़वा हिंद मेरा दिया वो कॉन्सेप्ट नहीं है, ये मुसलमानों की हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका में इसका जिक्र है। जिस तरह आप कहें कि इमाम मेहदी का तसव्वुर ज़ैद हामिद ने दिया है, या हजरत ईसा के तशरीफ लाने का और बैतुल मक़दस के फतह होने का तसव्वुर ज़ैद हामिद का दिया हुआ है, ये खुराफात, अस्तग़फिरुल्लाह, ऐसी बात नहीं करें। ये सारी कुरान और सुन्नत में लिखी हुई बातें, हदीस मुबारका की बातें, और इंडिया से होने वाली हर जंग 1947 से हम इंडिया से हालत जंग में। देखें, जंग तो पाकिस्तान अगर किसी के साथ भी जंग में जाता है तो किसी के मफाद में नहीं है। हम जंग क्यों चाहेंगे इंडिया के साथ? ठीक है, हमारे इश्यूज हैं, कश्मीर डिस्प्यूट है, हमारा सर्किल, बहुत सारे इशू हैं, हमें हल करना चाहिए। आप मुझे बताइए कि पाकिस्तान ने इंडिया को तोड़ा है या इंडिया ने पाकिस्तान को तोड़ा है? पाकिस्तान ने कश्मीर पर कब्जा किया है कि इंडिया ने कश्मीर पर कब्जा किया है? पाकिस्तान ने इंडिया के दरिया रोके हुए हैं कि इंडिया ने हमारे दरिया रोके हुए हैं? पाकिस्तान ने मुक्ति बानी बनाई थी कि इंडिया ने मुक्ति बानी बनाई? पाकिस्तान ने गंगा जहाज भेज के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया था कि इंडिया ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गंगा का? ये 9 पार्लियामेंट पे हमला पाकिस्तान ने किया था कि इंडिया ने खुद कराया था? मुंबई के हमले पाकिस्तान ने किए थे कि इंडिया ने खुद कराए थे? तहरीक तालिबान हमने बनाकर भेजी है इंडिया में या इंडिया ने भेजी है तहरीक तालिबान पाकिस्तान में? बात यह है, फॉर गॉड से आप रियलिटी की बात करें, आप चाणक्य आइडियोलॉजी को समझे, बगल में छुरी और मुंह में राम राम को समझे। तारीख उठा के देखिए पाकिस्तान और इंडिया की क्या है। क्या इंडिया ने पाकिस्तान के एसेट्स जब पाकिस्तान बना था तो रोके थे, या हमने उनके एसेट्स रोक लिए थे, पैसे के और वसाइल के और असलहे के? आप पाकिस्तान बनने की तारीख से देख लीजिए, इंडिया हमें प्रोवोक करता रहा। जिस शख्स को इतनी तमीज नहीं है, इतनी गैरत नहीं है कि दूसरे लोगों के लिए मुहज़्ज़ब अल्फाज इस्तेमाल करें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धीमान। लाल टोपी जो हमेशा गजवा हिंद के बारे में बात करता रहता है, उसका मेन एम होता है कि किस तरीके से भारत के ऊपर हमें कब्जा करना है, भारत के ऊपर अटैक कैसे करना है, मुजाहिदीन कैसे तैयार होंगे। अब ये सारी जब बातें करता है तो पाकिस्तान के लोग भी फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, और इसी चक्कर में एक टीवी चैनल के ऊपर लाल टोपी की हो जाती है धुलाई। वीडियो थोड़ा पुराना है लेकिन देखने में आपको पूरा मजा आएगा, इसलिए पूरा देखिएगा। तो आइए वीडियो देखते हैं। इलीगल डैम्स बने हुए, इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, कौन से थिंकर हैं भाई, खुदा से डरे हैं। और अगर यहाँ पर बात हो रही है, ऐसा कोई थिंकर नहीं है पाकिस्तान में जिसने रेड बेल बजाई हो। अगर है तो नाम नहीं, ये आप इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे आप लोगों को डिसइंफॉर्म कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं। पाकिस्तान आगे इतना नुकसान हो चुका है। आप देखें, आपका रवैया बड़ा गैर बचकाना सा है। जी ज़ैद हामिद साहब, कामरान में बात कर सकता हूँ? हाँ जी, कर ले। जी ठीक है। अंजुम साहब, आप बगैर नाम लिए किसी इंटेलेक्चुअल का लें उसको। वो कह रहे हैं आप उनका नाम ले जो जी ज़ैद साहब जी। इस वक्त पाकिस्तान यूनाइटेड नेशंस तक जा चुका है। किशन गंगा डैम हो या दूसरे डैम्स हो, वाटर इश्यूज इस वक्त सबसे बड़ी जंग है। दुनिया पाकिस्तान में रिकॉग्नाइज कर रही है। नहीं गया, खुदा के वास्ते डरे। पानी के इश्यू पे हम अदालत में गए हैं, हम यूएनओ में नहीं गए। आप क्यों झूठ बोल रहे हैं भाई? दिस इज रॉन्ग। ये रॉन्ग फाउल में मैं नहीं बैठ सकता कि हम यूएनओ में नहीं गए। हमने यूएनओ में कामरान मुझे अंजुम साहब आप एक तो ये लोगों को डिसइंफॉर्म करके मुझे भी बदनाम कर रहे हैं। नहीं आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ रहा है साथ साथ, लेकिन आप मेरे साथ रहिए ताकि मैं आपका पूरा पॉइंट ऑफ व्यू उसके बाद लूं। प्लीज अंजुम साहब साथ रहना आपने। जी कामरान, मुझे बात मुकम्मल करने देंगे? जी आप करें, बात मुकम्मल करने दीजिए प्लीज। कर लें कि इस वक्त जब इंडिया से आप बिजली लेने की बात कर रहे हैं तो सिंध ताश माहिदे, इंडस वाटर ट्रीटी की वायलेशन में आप वो सारे डैम एक्सेप्ट कर लेंगे, उनकी इलीगैलिटी को, उनके नाजायज होने को आप कबूल कर लेंगे जब आप उन्हीं डैम्स की बनाई हुई बिजली पाकिस्तान में लाने की बात करेंगे। पाकिस्तान को ये टेलीविजन के ऊपर आपके रोज प्रोग्राम हो रहे हैं। ये साहब जो बात कर रहे हैं, न जाने किस दुनिया की बात कर रहे हैं। इस वक्त हर टेलीविजन चैनल पर प्रोग्राम हो रहा है कि पाकिस्तान का पानी इंडिया रोक रहा है, और जो इसको डिनाई करता है ही इज एन इडियट। उसके अलावा हम कुछ नहीं कह सकते। ठीक है अंजुम रशीद साहब, अब आपका रिस्पॉन्स प्लीज। जी अंजुम साहब का, फिर मैं ज़ैद साहब को दोबाराऊंगा। जी अंजुम साहब। यार देखिए टेलीविजन के ऊपर बैठ के इस तरह से झूठ बोलना
اور بے مہر کی باتیں کرنا, بغیر کسی ریکارڈ کے بات کرنا. اور ہندوستان جو ہے وہ ڈیم بنا رہا ہے, وائلیشن کر رہا ہے. ہم عدالتوں میں گئے ہیں, ہم یو این او میں نہیں گئے, لیکن عدالتوں میں ہمارا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ بھی مانا گیا اور ہندوستان کا بھی پوائنٹ آف ویو مانا گیا. تو سچ تو بولو. اگر ہم اپنا اوپینین ایک دے بھی رہے ہیں تو وہ اوپینین آپ اس کو دو ایکسس پہ سمجھیے. ایک طرف تو ہم دہشت گردی کے خلاف ہیں, جو پاکستان کے خلاف جنگ ہو رہی ہے. عمران خان کی اور نواز شریف کی دونوں کی پالیسیز کے خلاف ہم بات کر رہے ہیں, اور ہم ان سے کہہ رہے ہیں کہ آپ سختی کریں تحریک طالبان پاکستان پر, لشکر جنگوی پر, سیکٹیرین کلنگ پر, بلوچستان لبریشن آرمی پر. اور ہمیں شکایت ریاست سے یہ ہے کہ آپ دہشت گردوں کو کچل نہیں رہے, ہمیں یہ شکایت ہے. دوسری طرف انڈیا کے حوالے سے جو ہم بات کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کو آپ انفارمیشن وارفیئر میں, میڈیا میں, ڈپلومیسی میں, فورن پالیسی میں کنفرنٹ کریں اور ان سے پوچھیں کہ وہ پاکستان میں دہشت گردی کیوں کر رہے ہیں. انڈیا کے جرائم پر پردہ ڈال کر ان کے ساتھ تجارت کی بات نہ کریں, جب وہ تجارت سے جو فائدہ آپ لینا چاہتے ہیں وہ دہشت گردی کے ذریعے آپ کی کمر میں اتنے زیادہ خنجر مار رہے ہیں. امریکہ سے آپ نے $20 ارب لیے کولیشن سپورٹ فنڈ میں, تو $100 ارب کا نقصان بھی کرایا ہے. یہی بات ہم آپ کو سمجھانا چاہ رہے ہیں. جو بات آپ نے کہی کہ پہلے پروفٹ اینڈ لاس دیکھ لیں, کیا انڈیا سے تجارت میں فائدہ ہے اس وقت جب وہ آپ کا پانی روک رہا ہے, آپ میں جنگ مسلط کر رہا ہے, پاکستان کی ریاست کو تباہ کر رہا ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم بجلی لے کے اپنی تجارت چلوائیں گے. انڈرسٹینڈ دا پوائنٹ. جس شخص کو اتنی تمیز نہیں ہے, اتنی غیرت نہیں ہے کہ دوسرے لوگوں کے لیے مہذب الفاظ استعمال کریں, ان کی کیا حیثیت ہے؟ یہ کیا بات کر رہے ہیں دوسرے لوگوں کو یہ اس قسم کے الفاظ استعمال کرنے کی, ان کی کیا حیثیت ہے؟ اور اگر نیوکلیر وار ہوگی تو کیا اس کا نقصان نہیں ہے؟ پوری دنیا کی تجارت انڈیا کے ساتھ ہوتی ہے. ابھی سعودی عرب نے $75 ارب کی انویسٹمنٹ کی ہے. ہمارا تو کوئی نقصان ہی نہیں ہوگا, ہماری تو معیشت ویسے ہی تباہ ہے, ہمیں کیا فرق پڑ جائے گا؟ نقصان تو دشمن کا ہوگا. They may be a bigger army, but we are a fighting machine. We are the مجاہدین of غزوہ ہند. ہماری پاک فوج کے, ہمارے شیروں اور دلیروں کا وہ لاکھوں گنا زیادہ بھی ہم سے ہو جائے تو مقابلہ نہیں کر سکتے. غزوات میں صرف فوج کا کام نہیں ہے جنگ لڑنا سر. جنگ ہوتی ہے تو سب کو لڑنا ہوتا ہے. اگر خدا نخواستہ جنگ ہوئی تو کیا زید حامد خود ہتھیار لے کے فوج کے شانہ بشانہ جنگ لڑے گا؟ زید حامد آلریڈی دشمن کی صفوں کے پیچھے پہنچا ہوا ہے اللہ کے فضل سے. سر وہ تو ٹویٹر پہ ہے نا سر, وہ ٹویٹر پہ ہے. میں آن فیلڈ بات کر رہا ہوں, آن فیلڈ. پاکستان کا کوئی شہری اب محاذ جنگ سے دور نہیں رہ سکے گا. اور آپ جس کو لائن آف کنٹرول سمجھ رہے ہیں نا, اللہ کی پناہ مانگے. لائن آف کنٹرول آپ کے لاہور, سیالکوٹ, اور کہیں ایسا نہ ہو اللہ نہ کرے کہ مظفر آباد کے آس پاس لڑی جا رہی ہو. کوئی پاکستانی اب سویلین نہیں ہے, ہر پاکستانی کو اس میں لڑنا پڑے گا. اور ہم آپ کو صرف وارن کر رہے ہیں, اللہ سے ڈریں, اللہ سے ڈریں اس وقت سے کہ جب جنگ آپ کو سیالکوٹ, لاہور اور مظفر آباد میں لڑنی پڑے. ہم لوگ جنگ کو جب تک اوائڈ کرتے رہیں گے, خوف کے مارے اس جنگ کو اوائڈ کریں گے, تو ہمارے نصیب میں ذلت بھی ہوگی اور جنگ بھی. جنگ کو آپ اوائڈ نہیں کر سکتے. دشمن تک لے جائیں ورنہ وہ آپ کے گھروں تک لے کر. لال ٹوپی زید حامد وہ کارٹون ہیں جو ٹی وی چینل کے اوپر جاتے تھے, بہت زیادہ جھوٹ بولتے تھے. مطلب 10-12 سال پہلے یہ بولتے تھے کہ غزوہ ہند ہوگا اور سب لوگ تیاری کرو, مجاہدین بنو, اللہ کے بندے بنو اور بھارت کے اوپر قبضہ کرو. اس طریقے کے اول جلول باتیں کرتے رہتے تھے. ابھی بھی کرتے ہیں, ان کے چینل کے اوپر ابھی بھی آپ کو اس طریقے کے ویڈیو مل جائیں گے. لیکن آپ دیکھیں کتنا یہ بندہ جھوٹ بولتا ہے کہ جو پاکستان کے لوگ ہیں اس کے ساتھ میں ٹی وی شو کے اندر آئے ہوئے ہیں وہی اس کو جو ہے دھو رہے ہیں. پہلی بات تو یہ جو بتا رہا ہے کہ یو این کے اندر ہم لوگ گئے ہیں پانی کا سنکٹ لے کر, کوئی بھارت جو ہے اس کا پانی نہیں روکتا ہے, لیکن کیونکہ اس کی عادت ہے ہمیشہ بھارت کے خلاف بھونکنے کی, تو اس طریقے سے جو ہے بات کرتا رہتا ہے کہ بھارت ان کا پانی روکتا ہے. جب پانی چھوڑ دیتے ہیں تو باڑھ آ جاتی ہے اور اپنے یہاں پر ڈیم بناتے نہیں ہیں. ہم لوگ جب ڈیم بناتے تو کہتے ہیں کہ ہم کو پانی نہیں دیتے ہیں. مطلب ہر طریقے سے نا اس کو بھارت کی برائی ہی کرنی ہے. اور یہ بات نا پاکستان کے لوگ اب سمجھنے لگے ہیں, اسی وجہ سے ان گدھوں کو لائیو شو کے اوپر ہی دھویا جاتا ہے. غزوہ ہند کو لے کر بہت زیادہ یہ باتیں کرتا رہتا ہے. پچھلے 10-12 سال سے یہی کہہ رہا ہے کہ بھارت جو ہے آج اٹیک کر دے گا پاکستان کے اوپر, کل اٹیک کر دے گا, پرسوں اٹیک کر دے گا. پھر سارے جو پاکستانی ہیں وہ تیار ہو جائے, وہ ٹریننگ لے لے, ہمیں بھارت سے لڑنا پڑے گا, وہ کافر ہیں. مطلب بہت ایسی باتیں کرتا رہتا ہے ٹی وی شوز کے اوپر یا اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر غزوہ ہند کو لے کر. لڑنے کی اوقات نہیں ہے, کھانے کے لیے گھر میں آٹا نہیں ہے,
पेट्रोल नहीं है, डीजल नहीं है टैंक में डालने के लिए, इनके आर्मी चीफ कहते हैं, और ये बहुत बड़े मुजाहिद दिन बनकर जो है भारत के ऊपर अटैक करना चाहते हैं, भारत के ऊपर कब्जा करना चाहते हैं। इसी वजह से जो पाकिस्तान के लोग हैं इनके ऊपर हंसते हैं और इनको बेवकूफ़ समझते हैं। आज के समय में कोई भी टीवी चैनल इनको नहीं बुलाता है। एक दो हैं यूट्यूबर हैं जो आपस में बैठकर गजवाए हिंद का डिस्कशन करते रहते हैं, इसलिए इनको जो है वहाँ पर बुलाया जाता है, अदरवाइज इनको कोई पूछता नहीं है, क्योंकि सब लोग समझ चुके हैं इससे बड़ा गधा जो है पाकिस्तान के अंदर कोई होगा नहीं। आपका क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। हम इस तरीके की वीडियो लेकर आते रहेंगे। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं, बहुत ढूंढना पड़ता है, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।